अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। एक के बाद एक क्रैकडाउन हो रहा है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के खिलाफ। अब एक नई पाबंदी सामने आई है। इससे पहले क्या हुआ? सबसे पहले तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगी बतौर सियासी जमात, उसको कलअदम करार दिया गया। उसके बाद अगला मरहला क्या था नाज़रीन? मुझे याद है कि मैं अपने घर आ रहा था और मैंने एक जगह पर पुलिस की नफरी को इकट्ठे होते देखा। सोचा ये मतलब इकट्ठे क्यों हो रहे हैं? फिर ख्याल आया कि हाँ, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान थोड़े ही आगे धरना दिए हुए हैं। मेरे ख्याल में एक बड़ा क्रैकडाउन होने जा रहा है। और उसी रात को नाजरीन मोबाइल फ़ोन सर्विस, आपको याद होगा, बंद होना शुरू हो गई। उससे अगले दिन जब जुमा था, बिल्कुल पूरे पाकिस्तान में सुबह 11 से लेकर दोपहर 3 तक, और उसके बाद भी इनफैक्ट कंटिन्यू रही, मोबाइल फ़ोन सर्विस को बंद किया गया। और आज भी पंजाब के कई शहरों से, बिलखसूस लाहौर से मुझे इत्तलात मौसूल हुई कि आज भी, हालांकि ऐलान नहीं किया गया था ऐसा, लेकिन आज भी कई इलाकों की नेटवर्क को बंद किया गया। वहाँ पर इंटरनेट बंद क्यों किया गया? इसी वजह से कि ये दूसरे क्रैकडाउन का हिस्सा था, जिसमें जब उन्होंने लोगों को उठाना था, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लोगों को मुंतशिर करना था, उस वक्त वो चाहते थे कि इनका आपसी राबता ना हो, क्योंकि इंटरनेट के जरिए जो वीडियोस बनती हैं तशद्दुद की, मार धाड़ की, वो लीक होती है। जब लीक होती है तो उससे ज़्यादा इंतशार बढ़ता है। पुलिस की ये स्ट्रैटेजी थी। अब आ गया है तीसरा क्रैकडाउन, जिसके बारे में नाज़रीन मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तीसरा क्रैकडाउन क्या है, ये कैसे इंपोज होगा, इसको लगाया क्यों गया है, हुकूमत इससे क्या फ़ायदा हासिल करना चाहती है, ये तमाम बातें आज की वीडियो में नाज़रीन आप जान पाएंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चाहें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करें ताकि आप तक अपडेट्स पहुंचे, और इंस्टाग्राम का लिंक आपके सामने और नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहां भी फॉलो कर सकते हैं। तो नाज़रीन, तीसरा और बड़ा लीथल किस्म का जो वार हुकूमत की तरफ से किया गया है, क्रैकडाउन, वो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रहनुमाओं और ओहदेदारान की जुबान बंदी। अब आप में से अक्सर लोग शायद ये सोच रहे हो कि जुबान बंदी कैसे, मतलब आप उनकी जुबान कैसे बंद कर सकते हैं। तो अब मैं आपको बताऊंगा, कानून के मुताबिक आप किसी शख्स पर जुबान बंदी लागू कर सकते हैं, लेकिन जहां तक मेरा इल्म है, जहां तक मुझे पता है, यह काम हुकूमत अपने तय नहीं कर सकती। इसके लिए अदालत से रुजू करना पड़ता है और अदालत को एतमाद में लेना पड़ता है, बताना पड़ता है कि फलां शख्स की जो जुबान बंदी होने जा रही है। मैं आपको अभी बताता हूं जुबान बंदी होती क्या है, लेकिन पहले थोड़ा सा इसका कानूनी बैकग्राउंड आपके लिए समझना जरूरी है। तो अदालत के जरिए हुकूमत किसी शख्स पर जुबान बंदी लगवाती है। अदालत को बताना पड़ता है, एतमाद में लेना पड़ता है कि जनाब ये फलां शख्स अगर जुबान खोलेगा किसी भी प्लेटफॉर्म पे तो ये अवाम के लिए खतरा होगा, ये अमन व आमा के लिए खतरा होगा, ये उस इलाके का जो सुकून और लॉ एंड ऑर्डर है उसको बर्बाद करेगा, इंतशार फैलाएगा। ये बात आपको अदालत के जरिए, अदालत को यकीन दिला के, अदालत के हुक्मनामे से साबित करना पड़ती है, और फिर जाके उस शख्स पर जुबान बंदी का इतलाक होता है। लेकिन हुकूमत ने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत ये जुबान बंदी का ऐलान करवाया है। अब मुझे नहीं पता कल को अगर कोई अदालत में चैलेंज कर दे इस हुक्मनामे को तो इसकी क्या हैसियत होगी, क्या ये अदालत के आगे ठहर पाएगा, नहीं ठहर पाएगा। अब मैं आपको बताता हूं जुबानबंदी होती क्या है। नाज़रीन, जुबानबंदी का मतलब ये है कि अगर मेरी खुदा न खास्ता कोई जुबानबंदी करे तो ये जो मैं वीडियो बना रहा हूं इस वक्त यूट्यूब पर आके, मुझे ये वीडियो बनाने की भी इजाज़त नहीं होगी, मुझे टीवी पर आके बात करने की इजाज़त नहीं होगी, मुझे किसी भी ऐसे फोरम पर बात करने की परमिशन नहीं होगी जो पब्लिक फोरम है। ना मैं किसी स्टेज पर बैठकर खिताब कर सकता हूं, ना मैं किसी इज्तिमा या रैली में खिताब कर सकता हूं, यहां तक कि मैं मस्जिद का मेंबर तक इस्तेमाल नहीं कर सकता, खास सामने 10 लोग बैठे हों कि 10,000 लोग बैठे हों। यह होती है जुबान बंदी। आप किसी भी पब्लिक फोरम से, पब्लिक से, खा वो आपके अपने जमात के कारकुन ही क्यों ना हो, उनसे आप बात नहीं कर सकते हैं। अब यह पाबंदी लगाई गई है तहरीक लब्बैक के कारकुनान तो नहीं कह सकते, ओहदेदारान जो बड़े हैं उन पर, कि वो उन पर जुबान बंदी है। अच्छा, 1-2 दिन पहले की बात है, जिस रोज
علامہ سعد رضوی کا ایک مبینہ خط آیا. میں بار بار مبینہ اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ اس کی تصدیق نہیں ہو پائی ہے, سوائے ایک شہباز گل صاحب کے ٹویٹ کے اور کوئی تصدیق کا ذریعہ نہیں تھا کہ واقعی یہ خط علامہ سعد رضوی کا ہے یا نہیں ہے. اس کے بعد رضی حسینی جو تحریک لبیک پاکستان کراچی کے امیر ہیں, ان کا ایک ویڈیو بیان آیا تھا. اس میں انہوں نے احتجاج کرنے والوں کو کہا تھا کہ آپ لوگ واپس گھروں میں چلے جائیں. ہو بہو وہی زبان اس مبینہ خط میں بھی استعمال کی گئی. علامہ سعد رضوی سے جو منسوب ہے خط, اسی میں یہ بات کی گئی. تو ایسے بیانات بھی اب وہ نہیں دے پائیں گے. اچھا, ویسے ایک اور کام ہوگا. جو لوگ یہ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ بھائی ہمیں اس خط پہ یقین نہیں ہے کہ علامہ سعد رضوی کا خط یہ ہے یا نہیں ہے, ان لوگوں کی ڈیمانڈ یہ تھی کہ علامہ سعد رضوی کی بھی اسی طرح سے ویڈیو جاری کی جائے. جیسا کہ اکثر آپ کو پتا ہے پہلے جیلوں میں لوگوں کی ویڈیوز اکثر بنا کے جاری کی گئی تھی. سہولت مرزا کی ویڈیو آپ کو بڑی یاد ہوگی, کچھ سال پہلے جاری کی گئی تھی. تو ان کی ڈیمانڈ یہ تھی کہ ہمیں کیا پتا یہ خط سعد رضوی نے خود لکھا ہے, یا فرض کریں اگر خود لکھا بھی ہے تو اس بات کا بھی ہمیں علم نہیں ہے کہ ان کے کارکن یہ کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا کہ اس بات کا ہمیں علم نہیں ہے کہ یہ زبردستی لکھوایا ہو سکتا ہے, دھوس جما کے زور زبردستی سے لکھوایا ہو. تو سعد رضوی کی اپنے ویڈیو پیغام کی ڈیمانڈ تھی. اب جب کہ حکومت نے یہ پابندی لگا دی ہے تو حکومت یہ کہہ سکتی ہے, عذر کہہ لیں یا ویسے کہہ سکتی ہے کہ جناب ہم کیسے اس کا ویڈیو پیغام اگر ہے بھی تو نشر کر سکیں, کیونکہ قانون کے مطابق ہم نے سب پر پابندی لگا رکھی ہے کہ یہ سب کی زبان بندی ہے. اب حکومت کی اسٹریٹجی کیا ہے ناظرین؟ حکومت کی اسٹریٹجی ایک ہے. حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اگر ہم نے تحریک لبیک پاکستان کے عہدیداران کو ہم نے تو ان کو کر دیا ہے کالعدم. اب میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں. دیکھیں, ایسی جماعتیں کہ جن کی طاقت جو ہے وہ گلی محلے کا آدمی ہے. دیکھیں, تحریک لبیک کی جو طاقت ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں, جتنی میری سٹڈی ہے, وہ کارکن نہیں ہے. کارکن ہے باقی جماعتوں کے, پیپلز پارٹی, نون لیگ, پی ٹی آئی. ان کی جو پاور ہے وہ ہے اسٹریٹ پاور, ایک عام آدمی جس کو لگتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو کچھ کر رہی ہے ٹھیک کر رہی ہے. وہ کوئی رجسٹرڈ کارکن نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس کو گھنٹہ فرق نہیں پڑتا کہ تحریک لبیک پاکستان کو آپ کالعدم قرار دیں, پابندی لگائیں, الیکشن میں حصہ لینے سے پابندی لگائیں, اس کو فرق نہیں پڑے گا. وہ جیتا ہے نیریٹو پر, اس کا تعلق ہے بیانیے سے. تحریک لبیک پاکستان نے جو بیانیہ دیا ہے وہ اس سے اٹیچ ہے. اب تحریک لبیک پاکستان کا نام الیکشن کمیشن کے رجسٹر میں بھلے نہ لکھا ہو, اس کے ذہن میں بس گیا, اس کے دل میں بس گیا. وہ نکالنے کے لیے آپ کو کاؤنٹر نیریٹو لانا پڑے گا, نہ کہ اس پہ پابندی لگانا پڑے گی. اب ان کا کاؤنٹر نیریٹو کیا تھا؟ انہوں نے یہ کیا, انہوں نے کہا اچھا ایک کام کرتے ہیں, ہمارا کاؤنٹر نیریٹو تو کوئی ہے نہیں, ان کا نیریٹو بھی بند کر دیتے ہیں. ہمارا اپنا بیانیہ تو کوئی ہے نہیں, ان کے بیانیے کو تالا لگا دیتے ہیں. کیسے؟ ان کا منہ بند کر دو. جب ان کی زبان بند کر دو گے تو یہ اپنی بات کا پرچار نہیں کر پائیں گے کسی بھی پبلک پلیٹ فارم پہ. اچھا, مجھے جب یہ قانون بنا تھا زبان بندی کا ناظرین, تب فیس بک وغیرہ نہیں تھا. اب مجھے یہ نہیں پتا, میں بڑا اس میں دلچسپی رکھتا ہوں جاننے میں کہ کیا پھر یہ عہدیداران جو ہے تحریک لبیک پاکستان کے, یہ سوشل میڈیا کا استعمال بھی نہیں کر پائیں گے؟ مطلب اپنا ویڈیو پیغام جو ہے وہ فیس بک پر, ٹویٹر پر یا کسی بھی اور میڈیا پلیٹ فارم پہ نہیں دے پائیں گے؟ کیا اس قانون کا اطلاق وہاں بھی ہوگا یا نہیں ہوگا؟ یہ جواب میں جاننا چاہوں گا. اگر قانونی ایکسپرٹ دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو کو تو وہ کائنڈلی نیچے فیڈ بیک ضرور دیں, اپنی رائے ضرور دیں. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو ناظرین, لائک کیجیے گا, فیڈ بیک دینے کے لیے کامنٹ, اور ایک دفعہ پھر اگر آپ چاہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن پریس کریں. اللہ نے کے بعد